अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत सारे केसेस जो हैं आते रहे। उसके ऊपर अदालत जो है वो केसेस डिसाइड करती रही। लेकिन एक केस जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, ये वो केस है जो अलकादर ट्रस्ट के हवाले से इमरान खान को करप्शन के इल्ज़ामात के बुनियाद के ऊपर 14 साल सज़ा और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा को 7 साल की कैद की सज़ा हुई थी। अब इस सज़ा के ख़िलाफ़ जो मरकज़ी अपीलें हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो ये बात कर रही है कि ये केसेस हमारे या बिलखसूस 190 मिलियन पाउंड केस जो है वो समात के लिए मुकर्रर नहीं हो रहा। लेकिन इस बयानिए के जवाब में एक और बयानिया भी अब सामने आया है और उसमें यह तफसील बताई गई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मजमूई तौर के ऊपर कितने फौजदारी मुकदमात पेंडिंग हैं, उनमें कत्ल के कितने केसेस हैं या उम्र कैद के कितने केसेस हैं और कौन सा केस कब और कैसे लगता है और क्यों स्पेशल ट्रीटमेंट जो है वो नहीं दिया जा सकता इमरान खान को। इसकी तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है जो आपसे शेयर करते हैं इस वीडियो में। एक आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं, वीडियो का आगाज़ करते हैं। 190 मिलियन पाउंड केस में एक मौका के ऊपर एक जुडिशल ऑफिसर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने तलब किया। उस बेंच में जस्टिस जस्टिस सरफराज डोगर जो कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, 2 रुकनी बेंच जो 190 मिलियन पाउंड केस पर समाअत कर रहा था अपीलों के ऊपर। तो जब हेयरिंग का आगाज़ हुआ तो 2 रुकनी बेंच ने जो जुडिशल ऑफिसर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको बुलाया और उनको ये कहा कि आप हमें ये तफसील बताएं कि केसेस फिक्स करने की पॉलिसी क्या है और कितने केसेस जो हैं वो इस वक्त पेंडिंग है, उनकी क्या बैकग्राउंड क्या है, उसका पेशरफ्त क्या है। तो उस हवाले से अब अदालती ऑफिसर की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग केसेस की जो तफसील है वो पेश की है अदालत में और वो थ्रू मीडिया, क्योंकि मीडिया ने इसको रिपोर्ट भी किया है, अब इस पर तफसील जो है वो रजिस्ट्रार ऑफिस की तरफ से बताई गई है। इसमें एक बात तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये पॉलिसी जो मुतारिफ करवाई गई है उसका इजहार करते हुए ये कहा गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सज़ा के खिलाफ अपीलें सिर्फ अपने नंबर पर ही समाअत के लिए मुकर्रर होंगी और उसके साथ साथ इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा के खिलाफ अपील इस साल मुकर्रर होने का कोई इम्कान नहीं है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने इमरान खान की अपील मुकर्रर करने के हवाले से जो तहरीरी रिपोर्ट है वो हाई कोर्ट में जमा करवाई है, जिसमें यह कहा गया है कि फिक्सेशन पॉलिसी के मुताबिक ज़ेर इल्तवा केसेस और अपीलों को निपटाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त सज़ा याफ्ता मुजरिमों की 279 अपीलें पेंडिंग हैं, ज़ेर इल्तवा हैं। इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जो सज़ाए मौत के खिलाफ 63 और उम्र कैद की सज़ा के खिलाफ 73 अपीलें इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग हैं। इसी तरीके से 7 साल से ज़ायद कैद की 88, जबकि 7 साल से कम कैद की जो अपीलें हैं वो 55 इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग हैं। सज़ाए मौत के खिलाफ सबसे पुरानी जो ज़ेर इल्तवा अपील है वो 2017 की है। अपीलें दायर होने के बाद अपनी अपनी बारी पर ही समाअत के लिए मुकर्रर होती हैं और रिपोर्ट में यह कहा गया है कि इमरान खान की 14 साल कैद की सज़ा के खिलाफ अपील 31 जनवरी 2025 को दायर हुई। अपील को पेपर बॉक्स की तैयारी के बाद अपने नंबर पर लगाया जाता है। नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के डायरेक्शंस के मुताबिक 2025 में इस पटिशन का जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर होने का कोई इम्कान जो है वो नहीं है। तो ये वो जवाब है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसकी तरफ से जमा करवाया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और उसके बाद एक तो इससे ये चीज़ बहरहाल इस्टेब्लिश होती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हो रहे हैं या इमरान खान के हवाले से अगर बात की जाए तो एक तो ये कहा गया है जी
کہ کیسز جو ہے وہ اپنی ٹرم کے اوپر، اپنی باری کے اوپر ہی سماعت کے لیے مقرر ہوں گے. کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ عمران خان کے لیے یا ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے لیے اس حوالے سے کیونکہ نہیں کوئی دیا جا سکتا، کیونکہ 2017 کی جو سب سے پرانی اپیل ہے وہ اس وقت جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ وہ پینڈنگ ہے، اور پورا ڈیٹا جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کے سامنے جو ہے وہ رکھا گیا ہے، اور اس میں یہ ساری تفصیل بیان کی گئی ہے. اب ممکنہ طور کے اوپر منگل کے روز 190 ملین پاؤنڈ کیس میں کی جو یہ اپیلیں ہیں اس کے اوپر سماعت ہونی ہے. ایک ہیئرنگ پہلے اس کے اوپر ہوئی تھی جس میں یہی اعتراض جو ہے وہ عمران خان کے وکیل جو سلیمان صفدر ہیں ان کی جانب سے یہ اعتراض یا یہ بات کی جاتی رہی تھی کہ ہمارے جو یہ اپیل ہے، جو کیس ہے، اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جا رہا. وہیں پہ اسی معاملے کو اگر ہم دیکھیں تو اس پہ یہ بات بھی کہی جا سکتی ہے کہ جو اب ان 5 ججز کی جانب سے، جس میں جسٹس محسن اختر کیانی ہیں، جسٹس بابر ستار ہیں، جسٹس طارق جہانگیری ہیں، جسٹس سمن رفت ہیں، اس کے علاوہ جسٹس بابر ستار ہیں، جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس سرفراز ڈوگر اور دیگر دو ججز کو کی جو ٹرانسفر ہونا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس کو چیلنج کیا ہوا ہے، اس میں بھی ان کا یہ موقف بہرحال یہ ہے کہ ایک مخصوص بیانیہ جو ہے وہ بنایا گیا کہ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی کی طرف جانبداری رکھتے ہیں ہمارا جو ہے. تو یہ اس وجہ سے جو ہے ہمارے خلاف ایک کمپین جو ہے وہ چلائی گئی. تو اس کے اوپر بہرحال یہ اعتراض پہلے اٹھائے جاتے رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز چاہے ایون عمران خان ہوں یا کوئی بھی اور پولیٹیکل پارٹی ہو، تو یہ اسپیشل ٹریٹمنٹ کے حوالے سے باتیں جو ہیں وہ بہرحال یہ پہلے بھی کی جاتی رہی ہیں کہ عام آدمی کا، غریب آدمی کا جو کیس ہے وہ کئی سال تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتا. لیکن ایسے پٹیشنر، ایسے سائل جو بڑے بڑے وکیل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کے مقدمات نہ صرف فوری سماعت کے لیے مقرر بھی ہوتے ہیں بلکہ ان کے اوپر روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت بھی ہوتی ہے اور فیصلے بھی ہوتے ہیں، کیسز آگے پروسیڈ ہوتے ہیں. لیکن جو عام آدمی ہے، میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی میں بالخصوص بات کروں گا، کچھ ایسے کیسز بھی ہم نے رپورٹ کیے جہاں پہ سزائے موت کے خلاف اپیلوں کے اوپر سماعت ہوئی، اور جب کیس ٹیک اپ ہوا اور جب عدالت نے فیصلہ سنایا کہ جی ان ملزمان کو 27 سال کے بعد جب بری کیا گیا، تو پتہ یہ چلا کہ جس کو باعزت بری کیا جا رہا ہے وہ کچھ سال پہلے جیل میں طبعی موت ہی مر چکا ہے، اس کا انتقال ہو چکا ہے. تو اس طرح کے واقعات ڈیلے جسٹس کا کہ ہمارے جوڈیشل نظام میں بہت زیادہ ہیں، چاہے وہ سول سائڈ کے اوپر کیسز ہیں، کرمنل سائڈ کے اوپر کیسز ہیں. تو یہ اسی طرف ہی نشاندہی کی جا رہی ہے، اور یہ ویسے ایک پالیسی ہونی چاہیے کہ اسپیشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کسی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. جب ایک سائل ہے تو وہ سائل کوئی بھی ہو سکتا ہے، چاہے وہ ایکس پرائم منسٹر ہے، چاہے وہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے اس کا تعلق ہے، چاہے اس کا حکومتی پارٹی سے تعلق ہے. تو جو نمبر ہے، جو ترتیب ہے، اسی ترتیب سے ہی اس کے کیسز سماعت کے لیے مقرر ہونے چاہیے. پک اینڈ چوز کا جو پروسیس ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اس رپورٹ کی روشنی میں تو یہ لگ رہا ہے کہ 2025 میں عمران خان اور بشریٰ بی بی صاحبہ کی جو بالخصوص عمران خان کی کو یہ کہا جا رہا ہے جی کہ اپیل، مرکزی اپیل جو ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.